अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर नाम हक है और मैं यूके में एज ए कंसल्टेंट साइकियाट्रिस्ट काम करता हूँ। अगर आपका बच्चों के साथ डायरेक्ट या इनडायरेक्ट वास्ता पड़ता है या पड़ेगा, तो आपके लिए ज़रूरी है कि आप ऑटिज़म को समझ लें। मैंने पहले स्पेशल बच्चों के बारे में बताया था, लेकिन ज़रूरी है कि आपको बच्चों के उन कंडीशन का पता हो जो बच्चों में अक्सर पाए जाते हैं, लेकिन पेरेंट्स को और टीचर्स को पता नहीं होता है। अगर आपको साइकोलॉजी में इंटरेस्ट है तो आप ज़रूर मेरा ये वीडियो सुन लें। ऑटिज़म बेसिकली एक नैरो डेवलपमेंटल कंडीशन है, या इसको हम नैरो डाइवर्सिटी के ज़ुमरे में भी लाते हैं। बेसिकली इसका मतलब ये है कि ये बच्चे पैदाइशी तौर पर उनमें ये कंडीशन पाया जाता है। वैसे तो उसको डिसऑर्डर कहते हैं, ऑटिज़म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर, लेकिन हॉनेस्टली मैं उसको डिसऑर्डर नहीं समझता हूँ। मैं समझता हूँ कि ये बच्चे, उनकी नीड्स अलग होती हैं, ये अलग तरह से सोचते हैं और ये दुनिया को अपनी तरह से समझते हैं और अपने आप को दूसरी तरह से एक्सप्रेस करते हैं। अक्सर पेरेंट्स उनके उनके बिहेवियर से परेशान होते हैं और उनको चेंज करने की कोशिश करते हैं, मगर उनको चेंज करने से बच्चों को बहुत तकलीफ़ होती है और वो अक्सर ट्रॉमेटाइज़ भी हो जाते हैं, क्योंकि कुदरत ने उनको उसी तरह पैदा किया है। इसका मतलब ये नहीं है कि उनको ट्रेन नहीं किया जा सकता है, उनको कुछ एरियाज़ में ट्रेन किया जा सकता है, जिसका मैं ज़िक्र करूँगा। ऑटिज़म के बच्चों में सबसे पहले तो उनका जो सोशल कम्युनिकेशन है, उसमें मसला होता है। वैसे तो उनमें अक्सर ये पाया जाता है कि उनका स्पीच जो है वो डिले होता है, लेकिन ज़रूरी नहीं है। बच्चे अक्सर वर्बली बात कर सकते हैं, लेकिन वो इमोशनल लेवल पर कम्युनिकेट नहीं कर पाते हैं। उनकी फीलिंग्स बहुत होती हैं, लेकिन वो अपने फीलिंग्स को कन्वे नहीं कर पाते हैं, तो वो अक्सर कम बोलते हैं। और अगर जब बोलते भी हैं, तो उनकी बातों में वो जज़्बात और वो फेशियल एक्सप्रेशन उस तरह नहीं होता है। उनकी उनकी जो आई कांटेक्ट है वो भी पुअर होती है। अक्सर वो आई कांटेक्ट, वो आंखें मिलाते नहीं हैं, वो थोड़े से लोगों को लगता है कि वो शाय हैं। आंखें मिला के उनको वैसे तकलीफ़ भी हो सकती है, कुछ लोगों में बहुत ज़्यादा मसला होता है। तो इस किस्म के बच्चों को हद से ज़्यादा फ़ोर्स करना ठीक नहीं होता है, उनको ज़रूर ट्रेन किया जा सकता है। इसके अलावा इन बच्चों में अब एक रिजिडिटी होती है, उनके बिहेवियर में वो नरमी नहीं होती है, वो हर एक चीज़ को अपनी तरह से समझते हैं और अपनी तरह से करना चाहता है। उनको समझ में नहीं आता है कि ये जो दूसरा बंदा सोचता है, उसको भी उसमें भी थोड़ा-सा लचक दिखाया जाए। वो इस बात को समझ नहीं सकते हैं। अगर आप उनको एक्सप्लेन करें तो उनके दिमाग में ये बात नहीं आ सकती है। तो उनको अक्सर छोटी-छोटी बातों पे गुस्सा भी आता है, क्योंकि वो जो कर रहे होते हैं उनके लिए वो नॉर्मल होता है, लेकिन दूसरे उसको अक्सर क्रिटिसाइज़ करते हैं। उनका अक्सर जो रूटीन होता है वो रिजिड होता है, वो मतलब हर एक चीज़ को एक तरतीब से करना चाहते हैं। अगर उनमें तरतीब ना हो, लेकिन जो चीज़ वो जिस तरह करना चाहे, अगर कोई बंदा उसमें चेंज लाए या उसको दूसरी तरह से करे, तो उससे उनके बिहेवियर काफ़ी ख़राब हो जाता है और वो अक्सर मतलब चीज़ों को तोड़ते हैं या मतलब शाउट करते हैं या चीखें मारते हैं। तो क्योंकि उनको अंदर तकलीफ़ होती है कि लोग क्यों नहीं समझ पाते हैं। इन बच्चों को अगर आप किसी चीज़ से मना करें, तो वो उनकी समझ में ये बात नहीं आती है कि ये लोग उनको मना क्यों करते हैं। वो सिर्फ़ हर एक चीज़ को अपनी तरफ से, अपनी तरह से करना चाहते हैं, और अगर आप उसको नो कहें, तो वो बिल्कुल नहीं मानते हैं। अगर कहीं पे आप जाने का प्लानिंग बनाएँ और फिर वो प्लानिंग चेंज करें, तो उनको समझ में नहीं आता है कि ये प्लान चेंज क्यों हो गया, और अगर आता भी है तो उसमें काफ़ी टाइम लगता है। एक बार उनका बिहेवियर बिगड़ जाए, तो वो बिहेवियर ठीक होने में बहुत टाइम लगता है। इसके अलावा अक्सर सेंसरी इश्यूज़ भी उनमें होती हैं। सेंसरी इश्यूज़ का मतलब ये है कि जो इनके सेंसेस है, मिसाल के तौर पे
ان کے سننے کا جو سینس ہے اس میں مسئلہ ہو سکتا ہے، یا تو وہ ان کو کم سنائی دیتی ہیں یا ان کو زیادہ سنائی دیتا ہے۔ جب زیادہ، اکثر بچوں میں نے دیکھا ہے کہ ان کو زیادہ سنائی دیتا ہے، اور ان کو بہت تکلیف ہوتی ہے جب وہ کراؤڈڈ جگہ میں چلے جاتے ہیں، وہاں پہ ان کو لوگوں کی آوازیں، لاؤڈ ساؤنڈز وہ اچھا نہیں لگتا ہے، تو وہ اکثر کانوں پہ ہاتھ رکھتے ہیں۔ باڈی ٹچ کا بھی مسئلہ ہو سکتا ہے، پانی سے بھی مسئلہ ہو سکتا ہے، اور ٹیسٹ کا مسئلہ ہو سکتا ہے، اسمیل کا مسئلہ ہو سکتا ہے، یا یہ چیزیں زیادہ ہو سکتی ہیں یا کم ہو سکتی ہیں۔ مثال کے طور پہ کچھ لوگوں میں اسمیل کا سینس کمزور ہوتا ہے، لیکن کچھ لوگوں میں اتنا زیادہ ہوتا ہے کہ معمولی سی چیز بھی ان کو بہت زیادہ لگتی ہیں۔ عام طور پہ کچھ عام لوگوں کو وہ اسمیل نہیں ہوتا ہے، لیکن جن میں آٹزم ہوتا ہے تو ان کو وہ اسمیل زیادہ فیل ہوتا ہے، اور ان کو اکثر اس سے بھی تکلیف ہوتی ہے۔ بچپن سے ان کی باڈی کی جو باہر والے سینسز ہے یا اندر جو جوڑوں کے سینسز ہے، ان کی باڈی انڈر اسٹیمولیٹ ہوتی ہیں، تو وہ اکثر اپنے باڈی کو اسٹیمولیٹ کرنے کے لیے مطلب وہ ہاتھ ہلاتے ہیں، فلیپنگ کرتے ہیں، تو اس طرح وہ اپنے آپ کو نارملائز کرتے ہیں، اپنے آپ کو اسٹیمولیٹ کرتے ہیں۔ اور کچھ بچے تو اسکریچنگ کرتے ہیں باڈی پہ، اور کچھ تو کاٹتے بھی ہیں۔ ان کو اکثر یہ بھی ہمارے ایکسپیرینس میں ہے اور لٹریچر میں ہے کہ ان کو اس سے تکلیف نہیں ہوتی ہیں، بلکہ وہ اسٹیمولیٹ ہو جاتے ہیں۔ انگزائٹی بہت کامن ہے، یہ لوگ زیادہ تر دوسروں کے ساتھ کوشش کرتے ہیں کہ وہ نہ ملے، وہ لوگوں کو اوائڈ کرتے ہیں، وہ اپنی دنیا میں خوش ہوتے ہیں، اور صرف ان لوگوں کے ساتھ وہ کمفرٹیبل ہوتے ہیں جو ان کے یا تو قریبی دوست ہوتے ہیں یا اپنے فیملی ممبرز ہوتے ہیں۔ اور سویرا آٹزم میں تو وہ اپنے فیملی ممبرز اور فرینڈ کے ساتھ بھی کمیونیکیٹ نہیں کرتے ہیں، بلکہ وہ اپنے کمرے میں الگ تلگ رہتے ہیں، ویڈیو گیمز اور سوشل میڈیا پہ وہ زیادہ خوش رہتے ہیں۔ اسکول جاتے ہوئے ان کو کافی مسئلہ ہو سکتا ہے، اسکول میں مطلب وہ دوسرے بچوں کے ساتھ اس طرح کمیونیکیٹ نہیں کر پاتے ہیں، اس طرح نہیں کھیل سکتے ہیں جس طرح دوسرے بچے کھیلتے ہیں، تو بچے ان کو بلی بھی کرتے ہیں، اور ان سے ان کو ٹراما ہوتا ہے۔ سینسٹیو ہوتے ہیں بہت زیادہ یہ بچے، یہ ایزیلی ٹراماٹائزڈ ہوتے ہیں۔ اگر ان کی فیملی میں کوئی لاس ہو جائے یا کوئی مطلب کسی کی ڈیتھ ہو جائے، تو ان کو بہت بڑا ٹراما ہو سکتا ہے۔ ان کو اگر آپ پنش کرے تو ان سے بھی ان کو آسانی سے ٹراما ہو سکتا ہے۔ تو عام طور پہ جو آٹزم کے بچے ہیں وہ ٹراماٹائز بھی آسانی سے ہو سکتے ہیں، اور ان کو پھر ٹراما کی وجہ سے اور بھی مینٹل ہیلتھ ایشوز ہو سکتی ہیں۔ مثال کے طور پہ ان میں ان کی انگزائٹی اور بھی بڑھ سکتی ہیں، ان میں ڈپریشن ہو سکتا ہے، اور یہ بچے سوئسائڈل بھی ہوتا ہے، اور جب وہ سوئسائڈ ان کے دماغ میں آ جائے ایک بار تو وہ اس کو نکال بھی نہیں سکتے ہیں۔ تو اسی لیے ہمیں ان کے بارے میں سمجھنا چاہیے، اور ان کے آٹزم کے ساتھ ساتھ ان کے جو مینٹل ہیلتھ کے دوسرے مینٹل ہیلتھ کے ایشوز ہے اس کا بہت خیال کرنا چاہیے، کیونکہ اکثر آٹزم کے ساتھ ساتھ ان میں اور ایشوز ڈیولپ ہو جاتے ہیں۔ ان کے کچھ فزیکل ہیلتھ ایشوز بھی ہو سکتے ہیں۔ عام طور پہ ان کا برین ڈفرینٹ ہوتا ہے، جس کو ہم نارمل یا نارموٹیپیکل بچے کہتے ہیں، یا بڑے ہوتے ہیں، ان کا دماغ پیدائشی طور پر الگ ہوتا ہے، لیکن ان کو ٹرین کیا جا سکتا ہے۔ ان کے ساتھ اگر پیار اور طریقے سے اور ان کے ٹرمز پہ بات کی جائے تو ان کے کمیونیکیشن کو کچھ حد تک امپروو کیا جا سکتا ہے۔